अस्सलाम वालेकुम। फ़ारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे सबसे पहले अल्फ़ाज़ व मुख़ालिफ़ की जो कल की क्लास में रह चुके थे। क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला लफ्ज़ है जानदार। जानदार का मुख़ालिफ़ है बेजान। उसके बाद है कुदरत। कुदरत यानी तवाना, तवानाई रखने वाला, ताकत रखने वाला। और इसका मुख़ालिफ़ है ज़ईफ़ यानी कि जो तवानाई न रखता हो। तवाना यानी तवाना, इसका मुख़ालिफ़ है नातवान या ज़ईफ़। सिफ़्त यानी मज़बूत, इसका मुख़ालिफ़ है नर्म यानी नरम। मुफ़ीद फ़ायदेमंद, इसका मुख़ालिफ़ है बेफ़ायदे या मुज़िर यानी नुकसान देने वाली चीज़ या बेफ़ायदा चीज़। अब हम पढ़ेंगे दर्स और दर्स का नाम है गंदुम। गंदुम यानी गंदुम, हम उर्दू में भी इसे गंदुम कहते हैं और फारसी में भी गंदुम ही कहा जाता है। तो दर्स को शुरू करते हैं। गंदुम गज़ाये असली बिश्तर मर्दुम जहान आस। गंदुम दुनिया के ज्यादातर लोगों की अहम खुराक है। बिस्यारी अज गज़ा हो व खुराकी हो ये असली माँ अज गंदुम आस। हमारी ज्यादातर खाने की चीजें और जो अहम चीजें हैं वो गंदुम से हैं। از آرد گندم در تهیه خوراکی‌های دیگر استفاده می‌کنند. دوسرے کھانے کی چیزوں کو بنانے کے لیے بھی گندم کے آٹے کا استعمال کیا جاتا ہے. آیا می‌دانید غذاهایی که در شبانه روز می‌خوریم چه مقدارش از گندم است؟ کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ وہ کھانے کی چیزیں کہ جو ہم دن رات میں کھاتے ہیں ان کھانوں میں کتنی مقدار میں گندم ہے؟ معمولاً انواع نان، روٹی کے اقسام، شیرینی ہا، مٹھائیاں، کیک ہا، کیک، ماکارونی، میکرونیز، بسکٹس و بسیاری از غذاهای دیگر از آرد گندم است. اور بھی بہت ساری کھانے کی چیزیں ایسی ہیں کہ جو گندم کے آٹے سے بنی ہوئی ہیں. گندم در مناطق معتدل کره زمین می روید. گندم دنیا کے معتدل علاقوں میں اگتی ہے. کشاورزان جهان هر ساله میلیون ها تن گندم تولید می کنند. دنیا کے کسان ہر سال میں لاکھوں ٹن گندم کے اگاتے ہیں. اگر گندمی را که این کشاورزان تولید می کنند درون واگن‌های یک قطار بار کنند طول آن نزدیک به 2 برابر محیط کره زمین خواهد شد. اگر ان کسانوں کی پیدا کردہ گندم کو ٹرین میں لاد دیا جائے تو ان گندم کی لمبائی کره زمین سے تقریباً 2 گنا برابر ہوگی. گندم در نیمی از جهان مهمترین غذای مردم است. غذایی که ہر روز خورده می شود. گندم ایک مهمترین غذا ہے جسے لوگ روزانہ کھاتے ہیں. به همین سبب قدرت‌های بزرگ از گندم مانند یک اسلحه استفاده می کنند. اسی وجہ سے جو بڑی قدرتیں ہوتی ہیں وہ گندم کو اسلحے کی طرح سے استعمال کرتے ہیں. مثلاً امریکا کے بزرگترین تولید کننده گندم در جهان است. جیسے کہ امریکہ جہاں پہ گندم کی پیداوار بہت زیادہ ہوتی ہے. از این نعمت الهی برای فشار آوردن به ملت‌های ستم دیده و نیازمند بهره میبرد. اس نعمت الہی کا استعمال امریکہ نے اس طریقے سے کیا کہ جو ستم دیدے اور جو مظلوم لوگ تھے ان پہ مزید دباؤ اور مزید ان پہ ظلم و ستم شروع کر دیا. دولت امریکہ بارہا گندم اضافی خود را بجای فروختن به کشورهای نیازمند و گرسنه به دریا ریخته. امریکہ کی حکومت اضافی گندم کو ضرورت مند ممالک میں بیچنے کی بجائے دریا میں پھینک دیتی تھی یا سوزانده است تا قیمت آن در بازار جهانی پایین نیاید، یا پھر جلا دیتے تھے تاکہ صرف اس وجہ سے کہ بازار میں گندم کی قیمت گر نہ جائے اس وجہ سے. سیب زمینی کہتے ہیں آلو کو. سیب زمینی پس از گندم، برنج و ذرت مهمترین ماده غذایی انسانها می باشد.
आलू, गंदम, चावल, मकई, इनके बाद जो सबसे ज़्यादा मुहिम तरीन ग़िज़ा है वो आलू है। तौलीद सालियाना ये ऑन दर जहान हुदूदन 300 मिलियन टन अस। दुनिया में हर साल में 300 मिलियन टन आलू के उगते हैं। सीब ज़मीनी दाराए एनर्जी, प्रोटीन, चर्बी, मवाद मादनी व अनवाय विटामिन हाँ अस्त। आलू में प्रोटीन, चर्बी और बहुत ही किस्म के विटामिन्स मौजूद हैं। वह तन्हाई ये ग़िज़ाई निस्बतन कामिल बेहिसाब मियायात और इसे अपने तौर पे एक मुकम्मल खाना समझा जाता है। बराए तौलीद नशास्ते खुराक दाम व बरखी अज़दारुहा नीज़ इस्तेफ़ादे मीशवाद। इसके अलावा इस चीज़ को यानी आलू को जानवरों के खुराक के लिए और बहुत सारी दवाइयों के बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सीब ज़मीनी सबब जलूगीरी az लर्ज़िश बदन व थाशनचे औज़लात मीशवाद। अच्छा, इसके अलावा जो है लर्ज़िश बदन यानी बदन की कमज़ोरी, बदन में जो लर्ज़िश होती है वो, और जो थाशनचे औज़लात यानी पट्ठों की बीमारी, इस चीज़ के लिए भी आलू मुफीद है। बदख्वाबी व इमराज़ असाबी रो मुआलजे मीकुनद व बराए बरखी बीमारहाय दस्तगोह गवारिश बिस्यार मुफीद है। बदख्वाबी यानी जिन लोगों को नींद कम आती है तो इस चीज़ का भी जो है इस चीज़ के लिए भी मुफीद है। और इसके अलावा जिन्हें हाजमे का मसला होता है उनके लिए भी आलू बहुत ज़्यादा मुफीद है। दर पूस्त सीब ज़मीनी नोई मादे वजूद दारद के अस फासिद शुदने दंदोनहा जलूगीरी मीकुनद। इसके पोस्ट में यानी आलू के जो छिलके होते हैं इनमें एक तरह का मादा वजूद रखता है कि जो इंसान के दांत में जो दांत फासिद हो जाता है, जो दांत खराब हो जाता है, उसे फासिद होने से रोकता है, उसे खराब होने से रोकता है। बेहमीन खातिर दरबाजी अज किश्वर हा पूस्त सीब ज़मीनी रा मीपazand व तुर्शी मखसूस बेआन मीज़ानत व मीखूरन तदंदोन हाई सालिम दाश्ते बाशन। इसी वजह से कुछ मुल्कों में आलू के छिलकों को पकाते हैं और एक खास किस्म की खटास या अचार उसके ऊपर लगा लेते हैं। उसके बाद उस आलू के छिलके को खाते हैं ताकि उनके दांत हमेशा सालिम और सलामत रहें। तो आज हमने पढ़े गंदम और आलू के फ़वाइद। आज की क्लास को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। क्लास के हवाले से कोई भी सवाल हो आप लोग पूछ सकते हैं। अगर आज की क्लास से आप लोगों को मज़ीद सीखने को मिला है और इसी तरह से सीखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया और अल्लाह हाफ़िज़।